अस्सलाम वालेकुम। आप मेरा यूट्यूब चैनल करंट अफेयर देख रहे हैं। हमारा आज का टॉपिक है बाई इलेक्शंस इन पंजाब। आज की हमारी वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग बनने वाली है। कल पंजाब का बाई इलेक्शन पाकिस्तान के आम तौर पर कंडक्ट किए जाने वाले इलेक्शन से ज़्यादा पुरजोश और अहमियत का हामिल था। इसकी वजह यह है कि इस इलेक्शन ने आने वाले जनरल इलेक्शन की सिमत तय करनी थी। जितने इस इलेक्शन में इमरान खान ने जलसे किए, जितनी इलेक्शन कैंपेन चलाई शायद ही कभी चलाई हो। ये इलेक्शन बेसिकली दो कुव्वतों के दरमियान था, एक तरफ पीटीआई और काफ लीग तो दूसरी तरफ पीडीएम का 14 जमातों का इत्तेहाद, सारी सरकारी मशीनरी, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, इस्टेब्लिशमेंट, 40 के करीब न्यूज़ चैनल, सैकड़ों मीडिया पर्सन। इन सब के बावजूद ये उम्मीद की जा रही थी कि पीटीआई ये इलेक्शन आराम से जीत जाएगी, लेकिन जिस तरह 2/3 अक्सरियत से या कह लें एक तरह से क्लीन स्वीप पीटीआई ने किया है, इसकी बहुत कम उम्मीद थी। मुल्तान के इलेक्शन ये आप देख लें, एक तरफ सिर्फ शाह महमूद कुरैशी, दूसरी तरफ जहांगीर तरीन। क्योंकि अगर जब पीटीआई में ये दोनों थे, इमरान के दाएं बाएं बैठे होते थे, तब भी इनकी राइवलरी थी। जब जहांगीर तरीन गया तो शाह महमूद कुरैशी ने उसके बारे में बहुत ज़्यादा उसके खिलाफ बातें की थी। तो अभी शाह महमूद कुरैशी का बेटा जब इलेक्शन लड़ रहा था तो जहांगीर तरीन मुकम्मल तौर पे उसके मुखालिफ दूसरे उम्मीदवार सलमान नईम की हिमायत कर रहा था। यूसुफ रज़ा गिलानी, उसका बेटा अली गिलानी, जो कि पंजाब में हमजा शहबाज की काबीना में मिनिस्टर भी है, उसने सारी सरकारी मशीनरी इस्तेमाल की। नून लीग का वोट बैंक मुल्तान में बहुत ज़्यादा है। सलमान नईम ने बहुत पैसा लगाया, इसके बावजूद मखदूम ज़ैन कुरैशी एक बहुत बड़ी लीड से जीता है। ना सिर्फ ये इलेक्शन जीता बल्कि सबसे पहले मुकम्मल नतीजा भी उसी हलके का आया। सलमान नईम इतना स्ट्रांग कैंडिडेट था कि बहुत से लोगों ने शाह महमूद कुरैशी ने को कहा कि अपने बेटे को इसके मुकाबले में ना उतारो, क्योंकि उसका एक तो इलेक्शन जीतना बहुत मुश्किल है, दूसरा वो इतनी लीड से सलमान नईम जीतेगा कि अपने बेटे का सियासी मुस्तकबिल ही तुम ख़त्म कर बैठोगे। लेकिन शाह महमूद कुरैशी ने अपने बेटे को मैदान में उतारा, उसकी मुकम्मल तौर पे कैंपेन चलाई और रिज़ल्ट आपके सामने है। 20 में से 15 सीट्स पे पीटीआई मुकम्मल तौर पे जीत चुकी है और 4 पे नून लीग और 1 पे आज़ाद जीता है। इन 4 हलकों में से भी आरिफ हमीद भट्टी के मुताबिक लाहौर वाली असद खोखर की सीट भी पीटीआई ने किसी वजह से हारी, और वैसे भी असद खोखर का अपना वोट बैंक भी बहुत मजबूत है। PP7 पिंडी वाली सीट पीटीआई किसी तरह भी हार मानने में नहीं आ रही, क्योंकि आखिरी वक्त में पिंडी की सीट से पीटीआई को 50 वोटों से हरा दिया गया, जिसके लिए पीटीआई ने दोबारा रिकाउंटिंग की दरख्वास्त दे दी है। शहबाज गुल के मुताबिक मुजफ्फरगढ़ के इलेक्शन में जहां से नून लीग जीती है, नून लीग ने 10,000 जाली वोट डलवाए और इतने ही वोटों से वहां नून लीग जीत रही है। तो इस तरह पीटीआई ने इस इलेक्शन में मुकम्मल तौर पे क्लीन स्वीप किया। पूरे पंजाब से कहीं से भी मुनज़्ज़म धांधली की रिपोर्ट नहीं मिली। दौरान इलेक्शन शाह महमूद कुरैशी और फवाद चौधरी ने भी इस बात का एतराफ़ किया है कि इलेक्शन बहुत समुद्री चल रहे हैं। दूसरी बहुत अगर कहीं से धांधली की रिपोर्ट्स मिली भी हैं तो वो मामूल की बात। तो पीटीआई के इतना ज़्यादा शोर मचाने के लाजक को समझने के लिए आप 2008 के इलेक्शन को देखें। इस इलेक्शन से पहले तमाम सियासी पार्टियों ने इलेक्शन का बाइकाट किया। बाद में नून लीग और पीपल पार्टी ने इलेक्शन लड़ने पे हामी भर ली। हामी भरने के बाद दोनों पार्टियों ने धांधली का इतना शोर मचाया कि जनरल मुशर्रफ और ने मुकम्मल धांधली की प्लानिंग कर ली है और 2008 का इलेक्शन मुकम्मल तौर पे उन्होंने आर्मी की मदद से जीत जाना है।
دونوں پارٹیوں نے دھاندلی کا اتنا شور ڈھول پیٹا کہ یونائٹڈ نیشنز کو اپنے آفیشل بھیج کر 2008 کے الیکشن کو آبزرو کرنا پڑا۔ تو مین چیز جو اس دھاندلی کے شور کے پیچھے تھی کہ اگر کسی نے دھاندلی کی کوئی پلاننگ کی بھی ہے جو کہ واقعی انہوں نے کی ہوئی تھی، تو کسی طرح بھی اور کسی کی ہمت نہ پڑے دھاندلی کرنے کی۔ ایسا نہیں ہے کہ عمران خان کو جیت پلیٹ میں رکھ کے دے دی گئی ہے۔ پچھلے کتنے ہی دنوں سے عمران خان خود اور اس کی مین پارٹی لیڈرشپ بھرپور طریقے سے منظم کمپین کر رہی تھی۔ اتنے بڑے بڑے جلسے ہو رہے تھے۔ الیکشن کے دن پی ٹی آئی کا میڈیا سیل اتنا ایکٹیو تھا، صرف ملتان کے حلقے میں 1 لاکھ سے زیادہ وہ کال کی گئی ووٹرز کو نکلنے کے لیے۔ باقی سارے پنجاب میں بھی یہی پوزیشن تھی۔ لاہور میں لوگ ڈیفنس سے ووٹ دینے واپڈا ٹاؤن آئے ہوئے تھے۔ ایک ایک پل کی خبر لی جا رہی تھی۔ پولنگ ایجنٹس کو خبردار کیا گیا کہ کسی طرح بھی فارم 45 لیے بغیر اپنا اسٹیشن نہیں چھوڑنا۔ الیکشن ہرانے کی پوری تیاری تھی، ہر ممکن کوشش بھی کی گئی، لیکن عوام نے اسے ناکام بنا دیا۔ گھروں سے نکل کر اور پی ٹی آئی کے کارکنوں نے تمام پولنگ اسٹیشن کا بہترین چیک رکھا۔ پی ٹی آئی کارکنان جس طرح انتخابی عمل کے دوران متحرک رہے وہ واقعی قابل تعریف ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ بائی الیکشن کا ٹرن آؤٹ 49.69% رہا، جس میں پی ٹی آئی نے 46 ووٹ لیے اور 46% ووٹ لے کر پہلے نمبر پر رہی، اور پی ایم ایل 39% ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہی۔ اگر اتنا زیادہ ریاستی مشینری کا استعمال نہ ہوتا، جو ٹوٹل ووٹوں کا 45-46% پی ٹی آئی نے لیا ہے، وہ شاید 80% ہوتا۔ اس الیکشن سے ایک بات تو واضح ہے کہ ملک کے مقتدر حلقے چاہے کچھ بھی کر لیں، عوامی طاقت کے سامنے ان کے سب حربے ناکام ہیں۔ دوسرا، اس رجیم چینج کے ذریعے حکومت لے کر نون لیگ نے اپنے اگلے الیکشن میں بنی بنائی حکومت سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ نون لیگ نے اپنی ہی بے وقوفی سے اگلا الیکشن 2/3 اکثریت سے پی ٹی آئی کی جھولی میں ڈال دیا ہے، جس کی سب سے بڑی مثال یہ ہے کہ کے پی کے آپ دیکھ لیں، کے پی کے میں بلدیاتی الیکشن میں پی ٹی آئی پہلے فیز میں مکمل طور پہ ہار گئی۔ پنجاب میں کنٹونمنٹ بورڈ وہ ایریا ہے، پورے ملک میں ہی کنٹونمنٹ بورڈ وہ ایریا ہے جہاں سے مطلب ہمیشہ پی ٹی آئی کا ووٹ بینک زیادہ رہا ہے، جو مکمل طور پہ ایسے ایریا ہے جو 100% پی ٹی آئی کے الیکشن جیتنے کے وہاں سے چانسز تھے۔ لیکن پنجاب میں کنٹونمنٹ بورڈ میں بھی نون لیگ نے اس الیکشن میں 61 سیٹس لیں اور تحریک انصاف نے 59 سیٹس لیں، تو مکمل طور پہ نون لیگ اگلا الیکشن جیت رہی تھی، جس کی سب سے بڑی وجہ یا سب سے بڑی عمران خان کی غلطی عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ لگانا تھا۔ تو اس رجیم چینج کے ذریعے نون لیگ نے اپنے پاؤں پہ ایک طرح سے خود ہی کلہاڑی ماری ہے۔ تیسرا، 2018 کے الیکشن کے بارے میں کسی نے کہا کہ جہانگیر اور علیم نے کامیاب کرایا، کسی نے کہا اسٹیبلشمنٹ میں، کوئی کہتا رہا الیکٹو بالز نے، پر عمران خان اکیلا کہتا رہا ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ چوتھا، جاوید ہاشمی، جہانگیر ترین، علیم خان، جس نے بھی عمران خان کو دھوکہ دیا، جو بھی عمران خان کو چھوڑ گئے، سب کی سیاست مکمل طور پر ہمیشہ کے لیے دفن ہو کے رہے گی۔ آخری بات، ان الیکشنز نے اگلے جنرل الیکشن کی نوید سنا دی ہے۔ اگلے جنرل الیکشن کا رزلٹ سب کے سامنے ہے کہ دوسری بار بھی عمران خان کو 2/3 اکثریت سے وزیر اعظم بننے سے کوئی طاقت نہیں روک سکتی۔